who can think that he can stop water of 240 million plus people of this country. You will explain those actions. I hope that time doesn't come, but it will be such actions that the world will see, and the consequences of that may be felt for years and decades to come. Nobody dare stop water of Pakistan. भारत ने पानी रोका तो पाकिस्तान के रद्द अमल के नताज दिहाइयों तक महसूस किए जाएंगे। DGI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ के गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू। कहा कि कोई जुर्रत नहीं कर सकता पाकिस्तान का पानी रोके, जंग बंदी कायम रह सकती है। दोनों जानिब से राब्ते किए गए। पाकिस्तान ने भारत के 6 जंगी तैयारे मार गिराए। मजीद तैयारे गिरा सकते थे लेकिन तहम्मुल का मुजाहरा किया। पाकिस्तान में जारी दहशतगर्दी का असल सरपरस्त भारत है। भारत ने शहरियों पर हमले किए, पाकिस्तान ने सिर्फ फौजी अहदाफ को निशाना बनाया। मार्के हक में पाकिस्तान की तारीखी फतह, भारतीय जारहियत और झूठ बेनकाब। पाकिस्तान ने डोजियर जारी कर दिया। पहलगाम फॉल्स फ्लैग और भारतीय जारहियत के नाकाबिले तरदीद शवाहिद पेश। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के हकायक और सेटेलाइट तस्वीर डोजियर का हिस्सा। रॉ से मुंसलिक अकाउंट्स की पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम और फेक न्यूज़ के शवाहिद पेश। भारतीय सियासतदानों और अवाम ने अपने मीडिया के घिनौने किरदार पर सवालात उठा दिए। डोजियर में कहा गया पाकिस्तान अमन का अलंबरदार है, अपनी सालमियत का हर कीमत पर दिफा करेगा। ऑपरेशन बुनियाद मरसूस पे किरदार पर पाक बहरिया को खराज तहसीन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज कराची का दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म पाक बहरिया के अफसरों और जवानों से मुलाकात करेंगे। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ वज़ीर आज़म का इस्तकबाल करेंगे। वज़ीर आज़म की कराची में गवर्नर और वज़ीर आला से भी मुलाकात होगी। भारत का जारहाना रवैया आलमी सतह पर बेनकाब करने का मिशन। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार 3 रोज़ा दौरे पर आज बीजिंग जाएंगे। चीनी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात होगी। बीजिंग में पाकिस्तान, चीन और अफगानिस्तान से अफ्रीकी मुज़ाकरात भी होंगे। अफगान उबूरी वज़ीर ख़ारजा अमीर मुत्तकी 20 मई को चीन पहुँचेंगे। तीनों मुल्कों में तिजारत के फ़रोग़ और सिक्योरिटी ताउन पर तबादला ख्याल होगा। पाक भारत तनाज़े के बाद खत्ते की सूरत हाल पर भी बातचीत होगी। पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 10 में पाक फ़ज़ाइया को खराज तहसीन पेश। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू मैच देखने के लिए स्टेडियम आए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नक़वी भी स्टेडियम में मौजूद थे। गुलूकार शुजा हैदर और साहिर अली बग्गा ने मिली ने अपने गाह का स्टेडियम में मौजूद शाहकीन का लहू गरमाया। अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन को भरपूर जवाब दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा भारत ने जो सफारती इक़दामात लिए हमने उनका भी जवाब दिया है। पहलगाम वाक़े के बाद भारतीय मीडिया ने शोर मचाया था। पाकिस्तान ने मुख्तलिफ मुल्कों को आगाह किया था पहल नहीं करेंगे। 9 मई की रात को हमारे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया था। मुनीर की क़यादत में जब फतह मिसाइल यहाँ से फायर किया गया तो भारत के अंदर खलबली मच गई, और जब रात की तारीकी में भारत ने हमला किया तो एयर मार्शल ज़हीर बाबर के शाहीनों ने उनके अल्हम्दुलिल्लाह 6 जहाज मार गिराए। अफवाज पाकिस्तान ने बहादुरी से भारत का हमला पसपा किया। साबित हो गया अफवाज पाकिस्तान को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ की क़यादत में मुल्क की दिफा यकीनी बनाया गया। दुश्मन के 6 जंगी तैयारे मार गिराए। सफ़ेद झंडा लहराने पर भी मजबूर किया गया। वज़ीर इत्तलात का ऑपरेशन बुनियाद मरसूस की कामयाबी पर लाहौर में इज़हार तशक्कुर की रैली से खिताब। मार्का हक सनसनीखेज और हकाइक पर मबनी दस्तावेजी फिल्म जारी। भारत का पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन मजीद बेनकाब। पाकिस्तान की जुर्रतमंदाना अस्करी कार्रवाई की झलक पेश। तारीखी लम्हे ने जनूबी एशिया के जियो स्ट्रैटेजिक तवाज़ुन को यकसर तब्दील कर दिया। पहलगाम का वाक़या भारतीय बयानी की बुनियाद पर सच्चाई की कसौटी पर पूरा नहीं उतरता। खुद भारतीय अवाम ने मोदी सरकार के झूठ को बेनकाब किया।
مسئلہ کشمیر ایٹمی جنگ کا سبب بن سکتا ہے، پاک بھارت کشیدگی پر برطانوی پارلیمنٹ کی تحقیقاتی رپورٹ، کہا کہ بھارت مسئلہ کشمیر کا دو طرفہ پاکستان بین الاقوامی حل چاہتا ہے، پاکستان نے ذمہ داری اور قوانین کے دائرے میں رہ کر اپنا دفاع کیا، بھارتی جارحیت کا نوٹس نہ لیا تو آئندہ بڑی تباہی ہو سکتی ہے۔ ادھر بھارت کی سفارت کاری مہم عالمی سطح پر ناکام، کسی ملک نے مودی کی حمایت نہ کر کے بھارت کی ناکام سفارت کاری پر سوالات اٹھا دیے۔ اسلام آباد، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے کئی علاقوں میں آندھی اور بارش، پشاور میں طوفان کے باعث درخت اور سائن بورڈ گر گئے، خواتین سمیت کئی افراد زخمی، نوشہرہ اور ہری پور میں بھی آندھی اور بارش، ہری پور میں آسمانی بجلی گرنے سے ایک گھر میں آگ لگ گئی، ایک شخص جھلس کر زخمی، دیگر حادثات میں 6 افراد زخمی ہو گئے۔ اسلام آباد میں طوفانی ہواؤں سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا، راولپنڈی میں آندھی کے ساتھ بارش، طوفان باد و بارہ کی وجہ سے شہر کے بعض علاقوں میں بجلی غائب۔ سورج نے دن بھر نہ دکھائی نرمی، ملک بھر میں قیامت خیز گرمی، لاہور میں دن میں پارہ 44 ڈگری سینٹی گریڈ تک چڑھا، سب سے زیادہ گرمی دادو میں پڑی جہاں درجہ حرارت 48 ڈگری تک پہنچا، رحیم یار خان جیکب آباد میں 47، ڈی جی خان بھکر بہاول نگر نوکنڈی سبی موہنجو داڑو میں 46 ڈگری ریکارڈ۔ ادھر گرمی کے ساتھ ہی لوڈ شیڈنگ بھی بڑھنے لگی، لاہور میں بعض علاقوں میں 5 گھنٹے تک بجلی کی بندش رہی۔ جماعت اسلامی کے زیر اہتمام لوئر دیر میں بھارت اور اسرائیل مرد آباد مارچ، حافظ نعیم الرحمان کا شرکا سے خطاب، کہا بھارت نے پاکستان پر حملے کے لیے پہلگام کا ڈرامہ کیا، مقبوضہ کشمیر میں خواتین کی عزتوں کو پامال کیا جا رہا ہے، بھارت نے بین الاقوامی قوانین کی دھجیاں اڑائیں، کشمیر پر غاصبانہ قبضہ کیا، آرٹیکل 370 کے خاتمے پر پاکستان کے اس وقت کے حکمران خاموش رہے، جس پر بھارت آگے بڑھتا چلا گیا۔ افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے راولپنڈی اور اسلام آباد میں ہیوی بائکس ریلی، بڑی تعداد میں بائکرز نے ریلی میں شرکت کی۔ ریلی کا آغاز راولپنڈی میں اولڈ ایئرپورٹ روڈ سے ہوا، شرکاء کرال چوک، ایکسپریس وے، فیض آباد، زیرو پوائنٹ اور پیمز چوک سے گزرے۔ ریلی کا اختتام اسلام آباد میں F9 پارک میں ہوا، شرکاء کا افواج پاکستان کو بھرپور خراج تحسین۔ بھارتی جارحیت ناکام بنانے پر قوم مسلح افواج کو خراج تحسین پیش کرتی ہے، وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کہتے ہیں ملک معاشی بحرانوں سے نکل آیا، حکومت اتحادیوں کی مشاورت سے اچھا بجٹ لائے گی، فاروق ستار بولے بجٹ میں عوام کو ریلیف دیا جانا چاہیے، گورنر کامران ٹیسوری نے کہا ملک کو ایٹمی طاقت بنانے میں نواز شریف کا اہم کردار ہے۔ پی ٹی آئی کے صدر چودھری پرویز الہی کی پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی آمد، وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کی عیادت کی، پرویز الہی نے شاہ محمود کی خیریت دریافت کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا، سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ، مہربان قریشی اور معین ریاض قریشی بھی موجود تھے۔ یورپ کے 3 ملکوں میں ایک ہی دن انتخابات، رومانیہ میں صدارتی انتخابات کے لیے پولنگ، رومانیہ میں دائیں بازو کے جارج سیمون کا اعتدال پسند رہنما نیکوسر ڈین سے مقابلہ، پولینڈ میں بھی نئے صدر کے انتخابات کے لیے ووٹ ڈالے گئے، پرتگال میں 3 سال میں تیسری مرتبہ عام انتخابات ہو رہے ہیں، وزیر اعظم لوئس مونٹی نیگرو کی جماعت کی کامیابی کا امکان۔